अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हामिद मीर। नाज़रीन, दो तीन बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, उन्हीं पे बात करेंगे। नाज़रीन, इमरान खान ने गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि 9 मई पर मैं माफ़ी क्यों मांगूं, माफ़ी तो इन एस्टेब्लिशमेंट वालों को मांगनी चाहिए, मैं कतन माफ़ी नहीं मांगूंगा। मैंने तो इसलिए ये बात की कि हम बातचीत कर सकते हैं क्योंकि हम मुल्क का सोच रहे हैं। नाज़रीन, उसके अलावा जो शेर अफजल मरवत हैं, उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मौजूदा क़यादत है उनके साथ काम करने से इनकार कर दिया और ऐलान कर दिया है कि वो इस टीम के साथ काम नहीं करेंगे। उन्होंने ये ऐलान क्यों किया, इसके पीछे की असल वजूहात क्या है, उस पर बात करेंगे नाज़रीन। उसके अलावा जो पाकिस्तान के लिए एक बड़ी खुशखबरी थी कि पाकिस्तान का जो पहला सैटेलाइट मिशन है IQ कमर, कामयाबी से वो चांद के मदार में दाखिल हो गया है। चांद के मदार से जो चांद की तस्वीर ज़मीन पर भेजी जाएंगी वो कब ऑन एयर की जाएंगी और उसकी तफसीलात क्या है, और ये जो मिशन है जो चांद पर पहुंच चुका है उसकी बाकी तमाम तफसीलात जो हैं उस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं कि इमरान खान ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि 2014 के धरने से मुतल्लिक जितने भी इल्ज़ामात हम पे लगाए जा रहे हैं वो बेबुनियाद हैं, वो गलत हैं। उन्होंने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि अगर DGISPR ये चाहते हैं कि हम जो 2014 के धरने हैं उनकी तहकीकात करवाना चाहते हैं, उनकी इंक्वायरी करना चाहते हैं, तो हम तहकीकात और इंक्वायरी के लिए हाजिर हैं और मुझे इंक्वायरी कमेटी में पेश किया जाए तो मैं उन्हें बताऊंगा कि जो है ये धरने क्यों हुए, इसके पीछे की वजूहात क्या थी। और उन्होंने कहा कि मैं जो है 9 मई के वाकयात पर माफ़ी क्यों मांगूं। इमरान खान ने कहा कि अगर आप बातचीत नहीं करना चाहते तो ना करें, मैं तो बातचीत इसलिए करना चाह रहा था कि मुल्क की वजह से, मुल्क के लिए मैं बात करना चाह रहा था, मैं पाकिस्तान के लिए बात करना चाह रहा था, मैं अपनी ज़ात के लिए बात नहीं करना चाह रहा था। तो उन्होंने कहा कि मुझे तो 9 मई के वाकयात का तब पता चला जब मुझे सुप्रीम कोर्ट में पेश किया गया, और 9 मई के वाकयात की तो मैंने चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के सामने भी मजम्मत की थी। और इमरान खान ने कहा कि ये फ़ौज हमारी है, हमें फ़ौज से कोई मसला नहीं है, 27 साल की तारीख में हमने कभी जलाओ गिराओ नहीं किया, हमारी जो दो अपनी हुकूमतें थी हमने इंतखाबात के लिए तहलील की, सियासी जमात इंतशार नहीं चाहती और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कभी भी इंतशार नहीं चाहेगी। उन्होंने कहा कि 2013 का इलेक्शन जो है वो आरोज का इलेक्शन था। निगरान वजीर आजम के फॉर्म 47 पर बयान के बाद हुकूमत से कैसे मुज़ाकरात हो सकते हैं। ये सारी गुफ्तगू इमरान खान ने उस ज़िमन में की जो DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ ने बात की थी कि अगर 9 मई पर आप जुडिशल कमीशन बनाना चाहते हैं तो फिर आपको 2014 में भी जुडिशल कमीशन बनाना पड़ेगा, फिर सिविल नाफरमानी पे भी जो PTV पे हमला किया, पार्लियामेंट पे हमला किया, 2016 में दावा बोला गया, इन तमाम चीज़ों पे एक जुडिशल कमीशन बनाया जाएगा। तो इसलिए आज इमरान खान ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि अगर कोई हमसे बात नहीं करना चाहता वो बात ना करे, लेकिन हम सिर्फ मुल्क के लिए बात करना चाहते हैं, अपनी ज़ात के लिए, किसी डील के लिए, किसी NRO के लिए बात नहीं करना चाहते। नाज़रीन, जबकि दूसरी जानिब शेर अफजल मरवत अपने बयानात की वजह से हमेशा से जो है वो मीडिया की शाह सुर्खियों की जीनत बने रहते हैं। आज भी उन्होंने कोई ऐसा काम ही किया, उन्होंने कहा कि जो PTI की मौजूदा क़यादत है मैं उसके साथ काम नहीं कर सकता, मैं उसके साथ काम नहीं करूँगा। उसकी वजूहात उन्होंने बता दी। अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते उन्होंने कहा कि ये लोग, ये जो टीम है PTI की ऑफिशियल टीम है, ये मेरी और इमरान खान के दरमियान जो है गलत फहमियाँ पैदा कर रही है। मैं कल भी इमरान खान से मुलाकात के लिए आया था, मेरी मुलाकात नहीं होने दी गई। आज भी मैं मुलाकात के लिए आया था, मेरी मुलाकात नहीं कराई गई। और उनका कहना था कि मेरा इमरान खान से मिलना बहुत ज़रूरी था, लेकिन ये उमर अयूब और शिबली फराज ने जो है मुझे इमरान खान से मिलने नहीं दिया। और शिबली फराज के मुताबिक नून लीग ने कहा है कि शेर अफजल मरवत का नाम दिया गया है जो हमें कबूल नहीं है। शेर अफजल मरवत ने कहा कि सऊदी सफ़ीर के एतराज़ की बुनियाद पर चेयरमैन PSC से नामजदगी ख़त्म करके मेरी तजलील की गई, इस ओहदे से मज़ीद कोई दिलचस्पी नहीं है मुझे। और उन्होंने कहा कि मुझे ओहदों की कोई लालच नहीं, मैं PTI को मैंने उस वक्त ज्वाइन किया जब PTI एक मुर्दा घोड़ा थी, PTI को कोई भी संभालने को तैयार नहीं था। उन्होंने कहा कि मैं बानी PTI के लिए कभी भी मुश्किलात पैदा नहीं करूँगा। 8 फरवरी से मुझे टारगेट किया जा रहा है और मैंने ये बताया भी है PTI वालों को, और मुझे मेरी बेतुकीरी जो है वो कबूल नहीं है। पार्टी की जो ऑफिशियल मीडिया टीम है वो मेरे खिलाफ है। शेर अफजल मरवत ने कहा कि इमरान खान ने मुझे PTI की पॉलिटिकल कमेटी का मेंबर बनाया था, लेकिन पॉलिटिकल कमेटी में वोटिंग करके मुझे वहां से हटा दिया गया। मेरे साथ इस किस्म की ज्यादतियां की गई और ये जो जितनी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम है ये मेरे खिलाफ है। और उन्होंने कहा कि मैं तो इलेक्शन भी नहीं था लड़ना चाहता, मैंने तो इमरान खान के कहने पर इलेक्शन लड़ा।
اور میں عمران خان کی آزادی کے لیے باہر نکلا، اور میں جس ایجنڈے کے لیے نکلا تھا وہ ایجنڈا آج ختم ہو گیا ہے۔ یہ لوگ آئیں اور قیادت کریں، میں ان کی پیروی کروں گا، یہ اپنا بیان دے دیں، پھر میں ان کا کچا چٹا کھولوں گا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر شیر افضل مروت کوئی نہ کوئی ایسا بیان دے دیتے ہیں جس کی وجہ سے وہ شاہ سرخیوں کی زینت رہتے ہیں۔ آج تو صورتحال مزید جو ہے وہ طول پکڑ گئی کہ انہوں نے کہا کہ میں اس قیادت کے ساتھ کام نہیں کر سکتا۔ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جو ہے اس کا شیرازہ منتشر دکھائی دیتا ہے، جس طرح پہلے تھا 9 مئی کے بعد کہ ایک بندہ شمال کی طرف چل رہا ہے، دوسرا جنوب کی طرف چل رہا ہے۔ حالانکہ مختصر سے وقت میں شیر افضل مروت نے جو پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں ان سے جو سمپیتھی گین کی ہے وہ تقریباً آپ کہہ لیں کہ باقی اور کوئی بھی نہیں کر پایا۔ وہ نہ تو بیرسٹر گوہر کر پائے ہیں، نہ شبلی فراز کر پائے ہیں، نہ شہریار افریدی کر پائے ہیں، جتنے بھی باقی وکلاء ہیں وہ اتنی پاپولیرٹی حاصل نہیں کر پائے۔ تو جو شیر افضل مروت ہیں ان کی واقعی ٹانگیں کھینچی جا رہی ہیں۔ تو ظاہر سی بات ہے آپ کسی کو کتنا دیوار کے ساتھ لگا سکتے ہیں، جیسے عمران خان کہتے ہیں۔ تو انہوں نے ساتھ میں یہ بات بھی کہی کہ یہ مجھے عمران خان سے نہیں ملنے دے رہے، اور یہ میرے اور عمران خان کے درمیان جو ہے وہ غلط فہمیاں پیدا کر رہی ہیں۔ اور جو تیسری بڑی خوشی خبر پاکستان کے لیے یہ ہے کہ جو پاکستان کا پہلا سیٹلائٹ مشن ہے آئی کیوب قمر، وہ کامیابی سے چاند کے مدار میں داخل ہو گیا ہے۔ مشن 3 سے 6 ماہ تک جو ہے چاند کے مدار میں گردش کرے گا، اور جو ترجمان سپارکو ہے ان کے مطابق جو خلا میں بھیجا گیا پاکستانی آئی کیوب قمر چاند کے مدار میں داخل ہو گیا ہے، اور سیٹلائٹ آئی کیوب قمر 16 مئی کو پہلی تصویر زمین پر بھیجے گا چاند کی۔ اور ترجمان نے یہ بھی بتایا کہ پاکستانی وقت کے مطابق دوپہر 1:14 پر جو ہے وہ سیٹلائٹ چاند کے مدار میں داخل ہوا۔ سیٹلائٹ چاند پر تعیناتی کے بعد ڈیزائن کردہ جو ٹیکنیکس ہیں ان کے اکارڈنگ کام کر رہا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جو آئی کیوب قمر کا امیجنگ پے لوڈ مکمل طور پر کام کر رہا ہے، فعال ہے، کسی قسم کا کوئی بھی مسئلہ یا خرابی نہیں ہے یا ٹیکنیکل ایرر نہیں ہے۔ اگلے 2 دن تک سیٹلائٹ کی مدد سے چاند کے مدار کے اندر جو ہے مکمل جانچ کی جائے گی۔ اور ترجمان نے یہ بھی بتایا ہے کہ آئی کیوب قمر کے کنٹرولز، سب سسٹمز اور پروٹوکولز کی مدار میں ٹیسٹنگ کا جو سلسلہ ہے وہ بھی جاری ہے، اور یہ مشن چاند کے مدار میں پہنچنے کے بعد 5 سے 6 دن تک جو ایکسپیریمنٹل سٹیجز میں رہے گا۔ اور جو ترجمان ہیں ان کے مطابق ٹیسٹ اور آلات کے جو آپریشنز ہونے کے بعد 16 مئی تک چاند کی پہلی تصویر جو ہے وہ زمین پر پاکستان میں آئے گی اور وہ آن ایئر کی جائے گی۔ ویورز، یہ جو مشن ہے یہ چائنا کا بیسیکلی مشن ہے جس میں پاکستان کو بھی انوالو کیا گیا ہے، اور 3 مئی کو جو ہے یہ چائنا سے لانچ کیا گیا تھا، اور 16 مئی کو چاند کی پہلی تصویر جو ہے وہ پاکستان میں آئے گی۔ حاضرین، یہ تھی آج کی بڑی خبریں۔ اب یہ تو پاکستان تحریک انصاف کی جو ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہوئی، اس کے بعد عمران خان نے بات کی، اس کے بعد بیرسٹر گوہر نے بات کی، اور اس کے بعد جو شیر افضل مروت کا بیان آ گیا ہے۔ یعنی کہ یہ سٹیجز پہلے تو کہیں پہ یہ لگ رہا تھا کہ بیک ڈور چینلز پہ بیک ڈور چینل سے بات چل رہی ہے، لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد اور عمران خان کے سٹیٹمنٹ کے بعد یہ چیز واضح ہوتی جا رہی ہے کہ یہ معاملات بہتری کی طرف نہیں بلکہ خرابی کی طرف جا رہے ہیں۔ شہریار افریدی نے تو بات کر دی، اور شبلی فراز نے بھی یہ بات کر دی کہ جو ہے ہمیں گرین سگنل مل گیا ہے، ہم بات چیت کر رہے ہیں، لیکن جو ڈی جی آئی ایس پی آر ہے انہوں نے سیدھی نہ کر دی، اور عمران خان نے بھی سیدھی نہ کر دی کہ اگر آپ نے بات نہیں کرنی تو نہ کریں، ہم تو آپ سے بات صرف اس لیے کر رہے تھے چونکہ ہمیں ملک عزیز ہے، یہ ملک ہمارا ہے، یہ فوج ہماری ہے، اور ہم نے آج تک کبھی انتشار کی سیاست نہیں کی۔ ناظرین، آج کی بڑی خبریں یہی ہیں۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے کائنڈلی آپ ہمارے چینل اور پیج کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجیے، اور مزید اپڈیٹس تک کے لیے آپ ہمارے ساتھ کنیکٹ رہیں۔ تب تک کے لیے ہمیں دیں اجازت۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔